इमरान खान गद्दार है, वो कैदी नंबर 804 के पास है। आज भी आपको अडयाला जेल के दरवाजे पर ही जाना पड़ेगा। ये क्या मजाक है? ये क्या मजाक हो रहा है इस मुल्क के साथ? ये खेल तमाशा चल रहा है। कभी पार्टी बनाई जाती है, कभी पार्टी गिराई जाती है। मुखलिस कायद को अंदर कर रखा है। हमारा ये मुतालबा है कि 8 फरवरी को जो मैंडेट दिया है अवाम ने, उन्होंने साबित कर दिया कि इमरान खान ना बागी है, ना इमरान खान गद्दार है। इमरान खान ही वाहिद कायद है जो इस पाकिस्तान को इन मुश्किल और गंभीर हालात से निकाल सकता है। आज भी जितना हल निकलता है इस मुल्क के हालात का, वो कैदी नंबर 804 के पास है। आज भी आपको अडयाला जेल के दरवाजे पर ही जाना पड़ेगा। आज भी अगर आपको चाहिए कि इस मुल्क में पुरअमन तरीके से मुल्क चले, रियासत चले आगे, तो फिर आपको इमरान खान और उसके जो साथी हैं, शाह महमूद कुरैशी है और डॉक्टर यास्मीन है और परवेज इलाही है और चौधरी एजाज हैं और सनम चौधरी हैं और जितने ये यास्मीन है और परवेज इलाही है और चौधरी एजाज हैं और सनम चौधरी हैं और जितने ये सियासी असीर हैं, आपको इनको छोड़ना पड़ेगा। 1 साल से आपने जुल्म रवा रखा हुआ है। 1 साल में आप एक चीज साबित नहीं कर पाए हो, तो फिर आपने किस हिसाब में इन लोगों को पाबा सलासल बंद करके रखा हुआ है? तो ये इसलिए मैं यहाँ ये भी बताने आया हूँ आपको कि ये जो कुछ ड्रामा कर रहे हैं, ये हुकूमत जो बंदरबांट की गई है, ये जो ओहदे रियासती बांटे गए हैं, ये एक कौम के साथ बहुत बड़ा खिलवाड़ और फ्रॉड हो रहा है। ये फिर इन्होंने जो IMF की डिक्टेशंस ली हैं, ये इस बजट बताएगा कि ये अवामी कत्ल हो रहा है, अवाम की मुआशी कत्ल का मुतरादिफ है। ये हुकूमत के पास कोई ऐसा हल नहीं है जो एक भी इन्होंने जो है अवाम को कोई सहूलत दी हो, एक भी इन्होंने ऐसा काम किया हो। इन्होंने कानून साजी की, 28 बिल इन्होंने 1 हफ्ते में पास किए और वो सारे पर्सन स्पेसिफिक थे और वो सारे शरीफ फैमिली को, शरीफ खानदान को, उनके केसेस खत्म करने के लिए किए गए। शरीफ फैमिली के केसेस ऐसे खत्म हुए, उनके सब्दी के खत्म हुए, शहबाज शरीफ के खत्म हुए, हमजा शरीफ के खत्म हुए, हसन नवाज के खत्म हुए, हुसैन नवाज के खत्म हुए, इसहाक डार के खत्म हुए। ये क्या मजाक है? ये क्या मजाक हो रहा है इस मुल्क के साथ? एक तरफ तो पानामा लीक पे आता है, दुनिया के माने हुए जो है जय्यद किस्म के वो जो है डिटेक्टिव्स तलाश करते हैं, इनकी फेक कंपनियां, नेल्सन नेस्कॉल, मैं वक्त नहीं है वरना मैं आपके सामने रखूं तो आप हैरान होंगे कि किस तरह से धरती माँ को लूटा गया है। चाहे वो अफवाज पाकिस्तान है, चाहे वो अदलिया है, वो सर्विसेज के जुमरा में आते हैं। तो सर्विसेज वाले जो है वो कभी जो यानी अवाम जो हुक्मरानी का हक रखते हैं, वो उनके ताबे हैं। तो खुदारा आप मत कहिए ऐसा कि कोई आपसे माफी मांगे। इसलिए कि आप पब्लिक सर्वेंट्स हैं और आप पब्लिक सर्वेंट होने के नाते से अवाम के खादिम हैं। खादिम जो है वो माफी का तलबगार नहीं होता कि वो तलब करे, तकाजा करे कि मुझसे माफी मांगो। तो अवाम आपको माफी तो आपको मांगना चाहिए कि जिस अजियत और कर्ब से आज कौम गुजर रही है, इसमें आपका सबसे ज्यादा दखल अमल है। पाकिस्तान जब से बना है, ये खेल तमाशा चल रहा है। कभी पार्टी बनाई जाती है, कभी पार्टी गिराई जाती है, कभी वफादारी को बनाया जाता है, कभी वफादारी तब्दील करवाई जाती है। ये इखलाकियात की भी धज्जियां उड़ा दी गई हैं इस मुल्क में और इस मुल्क की जो है आइन को भी पामाल किया जाता रहा है। तो हमने जो तहरीक चलाई है, आइन पर पासदारी, अमलदारी से ही इस मुल्क की तरक्की मुज़मर है। और अगर इस मुल्क को हमने अज़मतों पर लेकर जाना है तो फिर हमें लामहला आइन पर अमलदारी को यकीनी बनाना होगा। और इस पर हम सभी पाकिस्तान के अवाम से मुस्तदी हैं
کہ آئیے ہمارے قافلے میں ملے، اپنے حق کو آپ پہچانیں، اپنا حق کے حکمرانی اپنے ہاتھ میں لیں اور اس کو یقینی بنائیں عملداری کو. پھر دیکھیں کہ افواج پاکستان کتنی مضبوط ہو کر ہمارا جو ہے تحفظ کرتی ہیں. ہمیں فخر ہے اپنی افواج پاکستان پر، انہوں نے بہت جانوں کی قربانیاں دی ہیں، لیکن جب کچھ لوگ جو ہے اپنے حقوق سے تجاوز کر کے وہ ہماری ڈومین میں، سیاسی ڈومین میں آتے ہیں، عوام کی ڈومین میں آتے ہیں، تو پھر وہ اس ملک کے ساتھ زیادتی کر رہے ہوتے ہیں. تو خدا را آئیے ہم مل جل کر اس عمرانی معاہدے کو یقینی بنائیں، اس کا اعادہ کریں جس کا حلف اٹھایا ہوا ہے. افواج پاکستان نے حلف اٹھایا ہوا ہے کہ وہ سیاست میں حصہ نہیں لیں گے. یہ دیکھ لیں. پھر میں حیران ہوتا ہوں، 3 گھنٹے ڈی جی آئی ایس پی آر جو ہے پریس کانفرنس کرتا ہے اور سارا ایک ہی جماعت کو لتاڑ رہا ہوتا ہے، ایک ہی جماعت پر یلغار ہو رہی ہوتی ہے. 1968 میں تحریک شروع ہوئی تو ملک کی سیاست 2 حصوں میں بٹی ہوئی. ایک طرف ڈیموکریٹک ایکشن کونسل تھا جس میں پاکستان کی تمام جماعتیں شریک تھیں، یہاں تک کہ عوامی لیگ کے شیخ مجیب الرحمان صاحب بھی اسی کا حصہ تھے. ایوب خان سے مذاکرات ہوئے اور 2 باتوں پہ اتفاق ہو گئے. نمبر 1 کہ قوم کو بالغ رائے دہی کی بنیاد پر ووٹ کا حق دیا جائے، اور یہ کہ ملک کے اندر پارلیمانی طرز حکومت. ذوالفقار علی بھٹو صاحب جو پاکستان پیپلز پارٹی کے بانی تھے، ان کا نعرہ تھا کہ صدارتی طرز حکومت ہو. لیکن 1972 میں جب عبوری آئین دیا گیا تو ایک مخلوط قسم کا نظام تھا. وفاق میں صدارتی طرز حکومت اور صوبوں میں پارلیمانی طرز حکومت. لیکن آئین میں اس وقت اس بات کی گنجائش رکھی گئی کہ قومی اسمبلی کا ممبر بھی صوبے کا وزیر اعلیٰ بن سکتا ہے. لیکن جس وقت 1973 میں مستقل آئین بنا تو جناب ذوالفقار علی بھٹو بھی پارلیمانی طرز حکومت پہ آمادہ ہوئے. اپنا موقف انہوں نے چھوڑ دیا، اور یہ اس وقت کی ضرورت. مسئلہ یہ نہیں تھا کہ ان کے پاس 2/3 اکثریت، ہر چند کے ان کے پاس 2/3 اکثریت تھی، لیکن انہوں نے پارلیمنٹ سے آئین کو پاس کرنے کے لیے 2/3 اکثریت کا سہارا نہیں لیا. انہوں نے سندھ اور پنجاب کے ساتھ بلوچستان اور اس وقت کا صوبہ سرحد ان کو برابر کی حیثیت دی، تاکہ کوئی صوبہ ایسا نہ ہو کہ وہ کہے کہ میں نے تو یہ آئین نہیں مانا. پارلیمنٹ کے اندر سب لوگ ہوتے، لیفٹسٹ بھی تھے، رائٹسٹ بھی تھے، سینٹرلسٹ بھی تھے، اور آئین سب کے لیے قابل قبول، کیونکہ تمام کے نظریات و خواہشات کو آئین میں گنجائش دی گئی. اور یہ ایک نیشنل کمٹمنٹ کہلاتی ہے، قومی مفاہمت، میثاق ملی ہے جس کی بنیاد پر ہم ایک قوم. اگر آئین بیچ میں نہیں ہے تو کوئی صوبہ اور کوئی قومیت پابند نہیں کہ پھر اس کی پاکستان کے ساتھ کمٹمنٹ رہے. اس لیے آئین کی اہمیت کو سمجھنا چاہیے. بدقسمتی سے ہمارے ملک میں آئین بھی محفوظ نہیں رہا. سن 1977 میں اس وقت بھی تحریک چلی، پاکستان قومی اتحاد، پاکستان نیشنل الائنس PNA کی تحریک تھی. میرے والد قبلہ گاہ اس کی قیادت کر رہے تھے. ہم اس وقت طالب علم تھے. ابھی تو دھاندلی کے خلاف یہ میرا آج کا نظریہ نہیں ہے. میں جب ابھی چھوٹا تھا، تحصیل علم کے مرحلے سے گزر رہا تھا، اور اس وقت دھاندلی کے خلاف مفتی صاحب نے تحریک چلائی، تو ہماری گٹی میں ہے کہ ہم دھاندلی کا الیکشن تسلیم نہیں کیا کر. تحریک چلی، جیلیں بھر گئی، لیکن پھر بھی مذاکرات، اور مذاکرات بھی ایسے کہ مطالبات PNA نے پیش کیے اور 32 مطالبات پیش کیے، اور ان میں ایک مطالبہ خود PNA نے وڈرا کیا. اس پر اعتراض ہوا کہ اس کا آئین سے مطابقت ہے یا نہیں. انہوں نے تسلیم کیا کہ ہاں یہ آئین سے متصادم نظر آ رہا ہے، اور تمام کے 31 مطالبات منوا لیے. معاہدہ طے ہو گیا، معاہدہ لکھا گیا. یہ 4 جولائی کا دن تھا، اور عشاء کے وقت طے ہوا کہ صبح اس پر دستخط ہوں گے. لیکن پھر 5 جولائی آیا، اور آئین کو بھی اپنے ساتھ لے گیا، الیکشن کو بھی اپنے ساتھ لے گیا، جمہوریت کو بھی اپنے ساتھ لے گیا. لوگوں نے اعتراض کیا کہ مفتی صاحب بھٹو صاحب کے ساتھ تو ہم نے بڑی لڑائی لڑی ہے، پھر کیسے ہم ان کے ساتھ بیٹھ سکتے ہیں. مفتی صاحب نے کہا بات ان کے ساتھ بیٹھنے کی نہیں ہے، بات کمٹمنٹ. ہم نے دستخط کے لیے کاغذ تیار کر لیا تھا، صبح دستخط ہونے تھے، ہمارے درمیان اتفاق ہو چکا تھا، اور یہ اتفاق ہمارا ذاتی مسئلہ نہیں تھا، یہ قوم کی امانت. کچھ وقت ہم نے تعاون کیا اس مقصد کے لیے کہ یہ معاہدہ ہمارا امپلیمنٹ ہو جائے، لیکن جب وہ مایوس ہوئے تو میدان میں نکل آئے. سن 80 میں ان کا انتقال ہوا، اور 81 سے میری جیلیں شروع ہوئی، اور 85-86 تک میں جیلوں میں رہا اس جمہوریت کے لیے، آئین کی بحالی کے لیے. MRD بنی، موومنٹ فار دی ریسٹوریشن آف ڈیموکریسی. تو بات بنیادی یہ ہے اس آئین کی اہمیت. اب بھی جب ہم سیاسی لوگ آپس میں بیٹھتے ہیں تو میں ان قائدین کی خدمت میں ایک سوال کرتا ہوں ان سے کہ ہم نے جمہوریت کے لیے بہت قربانیاں دی، آمریت کے خلاف ہم لڑے. لڑائیاں تو ایوب خان کے زمانے سے تھی، لیکن براہ راست جو اس میں میری ذاتی شمولیت ہے وہ سن 81 سے ہے. آپ حضرات بھی اس وقت سے جمہوریت کی جنگ لڑ رہے ہیں. آج ذرا بتائیں تو صحیح مجھے، اس وقت ہم جہاں کھڑے ہیں وہاں جمہوریت
जमहूरियत ताकतवर है या आमिराना फिक्र ताकतवर है? तो क्यों सिर्फ आमरों से शिकायत होनी चाहिए? हमारे अंदर क्या कमजोरियां हैं उसको भी तो हमें तो सोचना चाहिए कि हम क्यों कमजोरी दिखा रहे हैं। आज भी मैं यही सवाल कर रहा हूँ पाकिस्तान मुस्लिम लीग से भी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से भी, जो आपका मैंडेट 2018 में था तकरीबन कुछ ऊपर नीचे आज भी वही है, आपके इसी मैंडेट के साथ उस वक्त का इलेक्शन क्यों धांधली था और आज का इलेक्शन क्यों धांधली नहीं? और यही सवाल मैं तहरीक इंसाफ से भी करता हूँ कि आपका भी तकरीबन वही मैंडेट है कुछ ऊपर नीचे, उस वक्त धांधली क्यों नहीं थी और आज धांधली क्यों है? जमीयत उलमा अपने उसूल पे खड़ी है, उस वक्त भी धांधली हुई थी, आज भी धांधली है, उससे बदतर धांधली है, न उस वक्त तस्लीम किया था न आज तस्लीम करने को। जाती दुश्मनी कोई नहीं होती, उसूल का मामला होता और हम इख्तलाफ के बावजूद सियासी रहनुमाओं का एहतराम। अगर मुआशरे में 5 आदमी किसी की इज्जत करते हो, मेरा और आपका भी फर्ज होता है कि उसको इज्जत के साथ मिले, इज्जत के साथ सलाम करें। तौहीन आमेज रवैये जो हमारे मुआशरे में घुस आए हैं, इसने मुआशरे को के ढांचे को बिठा, बड़े छोटे का फर्क खत्म हो, आवाजें कसी जा रही। हम जब पार्लियामेंट में जाते हैं तो फिर हम VIPs कहलाते। ये VIPs की अलामत है जो हमारे पार्लियामेंट के अंदर हो रहा है। VIPs इस तरह करते हैं। अगर आपकी ये ख्वाहिश है कि मैं पार्लियामेंट का मेंबर होने के बाद जहाँ जाऊँ मुझे इज्जत की नजर से देखा जाए, तो जिस वक्त आप सब इकट्ठे हों वहाँ इख्तिलाफ भी होता है, कभी शोर शराबा भी हो जाता है, मसले पर शिद्दत भी आ जाती है, लेकिन बहुत आर्जी और हदूद के अंदर, हदूद से बाहर फिर भी नहीं जाते। यहाँ तो हाथ उठाए जाते हैं, कागज फेंके जाते हैं, पता नहीं क्या क्या कुछ होता है, किसी को उस पर बात करते हुए भी इंसान को शर्म हया। ये रवैये भी हमारे ठीक नहीं है, लेकिन ये जरूर हमें सोचना है कि आज जमहूरियत क्यों कमजोर हो गई है। मेरे पास जितने भी अकाबरीन तशरीफ लाए, अभी मेरे सेक्रेटरी साहब कह रहे थे कि भीख मांगनी, ये लोग भी ठीक नहीं है। मेरे पास आए हैं एहतराम बाइज्जत, कोई भीख नहीं मांगा। ऐसे मसाइल हैं, लोग मिलते हैं एक दूसरे को।